नाज़रीन इकराम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी सलाम पर आप सबका इस्तकबाल है। एक नई सुबह और आपका महबूब प्रोग्राम राह नजात लेकर हाज़िर खिदमत है। मैं आपकी मेज़बान शगुफ्ता यास्मीन। इस स्टूडियो प्रोग्राम की रौनक को दुबाला कर रहे हैं मारूफ मुफक्किर और दानिश्वर नामवर आलिम दीन जनाब मौलाना रईसुद्दीन अज़हरी साहब। मिलकर इस्तकबाल करते हैं आपके और अपने मुअज़्ज़ज़ मेहमान का। पुरतपा खैर मक़दम खुशामदीद मौलाना साहब। तो नाज़रीन, पूरी टीम भी आपको सलाम पेश कर रही है। कबूल फरमाएं और हमारे साथ अपने प्रोग्राम में शरीक हो जाएं। आज का मौज़ूअ गुफ्तगू है कल के लिए आज को संवारें। जी हाँ नाज़रीन, ये दुनिया जो है इसे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मज़राअतुल आखिरा कहा है कि दुनिया आखिरत की खेती है। हर पल इंसान को कल की फ़िक्र करनी चाहिए, चाहे वो दुनियावी उमूर हों चाहे उखरवी मामलात हों। आगाज़ में एक छोटा सा वाक़या बयान करते हैं। किसी इलाके में रहने वालों का ये कानून था कि वो साल के आखिर में अपने बादशाह को ज़र्क़ बर्क़ मलबूसात पहनाकर तख्त व ताज जो ताज था उससे आरास्ता करके ढोल बाजों के साथ लेकिन जंजीरों में जकड़कर किसी एक ऐसे जजीरे में छोड़ आते थे जहाँ वहशी दरिंदे थे, जहरीले कीड़े मकोड़े थे, सांप बिच्छू थे और खाने पीने का कोई बज़ाहिर असबाब मौजूद नहीं था। वो बादशाह वहीं तड़प तड़प कर मर जाता। जब ये लोग उसे उस जजीरे पर छोड़कर वापस आते थे तो सरजमीन पर यानी ज़मीन पर पहला कदम रखते ही जो शख्स इन्हें नज़र आता था उसे ही अपना बादशाह बना लेते थे और वही मुद्दत कार 1 साल की होती थी। उसे ये इख्तियार होता था कि वो जैसे चाहे हुकूमत करे, जिस तरह चाहे वो ऐशो आराम की ज़िंदगी गुजारे, लेकिन उसकी मुद्दत कार वही 1 साल। तो ऐसा ही हुआ कि वो अपने बादशाह की मियाद ख़त्म होने के बाद उसे उस जजीरे पर छोड़कर जब वापस आए तो ज़मीन पर कदम रखते ही उन्हें जो पहला शख्स नज़र आया उन्होंने कहा कि तुम हमारे बादशाह हो। उसने कहा कि भाई मैं तो ताजिर पेशा हूँ, मुझे सल्तनत के कामों का कोई तजुर्बा नहीं है, मैं इन बातों से नावाकिफ़ हूँ, आप किसी और को मुंतखब कर लें। उन्होंने कहा कि नहीं, तुम ही हमारे बादशाह हो। तो उन्होंने जो है वो उसे तख्त व ताज सौंप दिया और कहा कि 1 साल जो है वो तुम्हारी मुद्दत कार है और उसके बाद हम तुम्हें वहीं छोड़ाएंगे जहाँ हमारा दस्तूर है कि हम लोगों को छोड़ाया करते हैं बादशाहों को। खैर वो शख्स जो था वो ताजिर पेशा था, वो जानता था कि आज के लिए जो है वो कल के लिए आज से ही वो तदबीर करनी पड़ती है। तो उसने कहा कि मैं जो कहूँगा तुम मानोगे? उन्होंने कहा कि हाँ बिल्कुल, आपकी हर बात मानेंगे। तो बादशाह ने कहा कि ऐसा जो रिज़र्व फ़ौज थी उसकी, उसने कहा कि आप जाइए और जाकर उस जजीरे पर जितने दरिंदे मौजूद हैं उन दरिंदों को मार डालिए। जब ये काम हो गया तो उसने कहा कि वहाँ जो कीड़े मकोड़े हैं या खुदरो पौधे हैं, जहरीले नबातात हैं, झाड़ झनकार है, इन सबको साफ़ करके ज़मीन हमवार कर दीजिए। ये काम भी हो गया। उसके बाद उसने कहा कि वहाँ एक बहुत ही शानदार महल, पूरा आसाइश महल, हर तरह के आराम व सुकून जिसमें असबाब उसके मौजूद हों, वो महल तामीर करवाएं। वो काम भी होने लगा। इसी दौरान उसने वहाँ अच्छे अच्छे जो है वो फलों के दरख्त भी जो है वो लगवा दिए। इस तरह 1 साल की मुद्दत कार पूरी होने के दौरान उसने अपने वहाँ तमाम इंतज़ामात जो थे वो करवा दिए। अब 1 साल जब ख़त्म होने को आया, वो लोग आए आहनी जंजीरें लेकर लोहे की और कहा कि बादशाह सलामत, आपकी मुद्दत कार ख़त्म हो गई, अब आप चलें उस जजीरे पर जहाँ मौत आपका मुकद्दर है और आपको अपनी बकिया ज़िंदगी गुजारनी है। उसने कहा इन जंजीरों की क्या ज़रूरत है, मैं खुद ही चलने को तैयार हूँ। और उसके बाद वो वहाँ गया तो जाहिर सी बात है कि वहाँ वो तमाम चीज़ें जो एक इंसान को ज़िंदगी में सुकून भी दे सकती हैं और ज़िंदगी के वसाइल और असबाब थे, उसने उनकी तैयारी कर ली थी। तो खुशी खुशी गया और वो वहाँ जाकर रहने लगा। जब उन लोगों ने ये देखा कि बादशाह सलामत जो है वो बेखौफ होकर वहाँ जाने के लिए तैयार है, तो उन्होंने कहा कि आप ये बताएं कि आपके चेहरे पर कोई खौफ नहीं है, नदामत नहीं है, पशेमानी नहीं है, आपको मौत से डर नहीं लगता हो? तो बादशाह ने कहा कि मुझे मौत से डर इसलिए नहीं लगता कि मैंने अपने आने वाले कल की तैयारी कर ली है। तो जब ये लोग बादशाह को इस तरह बेखौफ देखते हैं, निडर देखते हैं, तो कहते हैं कि बादशाह सलामत, आपसे बढ़कर मुदब्बिर और मुंतज़िम हमारा कोई बादशाह नहीं हो सकता। हम अपना कानून तब्दील कर लेते हैं। जब आपने अपने लिए इतने बेहतर वसाइल तैयार किए हैं तो यकीनी तौर पर आप अपनी रियाया का भी बेहतर तौर पर ख्याल कर सकते हैं। तो आने वाले कल के लिए आज को बेहतर बनाना कितना ज़रूरी है, ये हम मौलाना साहब से जानेंगे कि अगर हम इसे उखरवी दुनिया, उखरवी ज़िंदगी से ताबीर करें इस छोटे से वाक़े को कि हमारी जो अगली मंजिल और अगला ठिकाना है वो कब्र है, तो कब्र के लिए हमने क्या तैयारी की है, हमने आखिरत के लिए, उखरवी ज़िंदगी के लिए क्या तैयारी की है और उसके लिए आने वाले कल के लिए आज को संवारना और बेहतर बनाना कितना ज़रूरी है। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। बहुत ही प्यारा मौजू है ये
اور ہر انسان کے لیے ہے، چاہے وہ کسی بھی مذہب کے ماننے والا ہو، کہ اپنی زندگی کو کس طریقے سے وہ بہتر بنائے تاکہ آنے والی جو اس کی زندگی ہے وہ اس کی بہتر ہو۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں کہ حاسبوا انفسکم قبل ان تحاسبوا، کہ اپنے نفس کا محاسبہ کر لو، اس کو ٹھیک کر لو، درست کر لو، اس سے پہلے کہ تمہارا حساب کتاب کیا جائے۔ وہ اسی بات کی طرف اشارہ ہے کہ آج جو تمہیں زندگی ملی ہے، اس زندگی کو اگر آپ تم بہتر بنا لیتے ہو تو تمہاری جو اخروی زندگی ہے، اخروی زندگی کو چھوڑ دیجیے، اگر آج آپ بہتر کرتے ہو تو آپ کا مستقبل، آپ کے بچوں کا مستقبل وہ بھی بہتر ہوگا اس دنیا میں ہی، اور جب آپ دنیا سے چلے جاتے ہو تو دنیا سے جانے کے بعد آپ کی اخروی زندگی جو قبر سے شروع ہوتی ہے وہ بھی آپ کی بہتر ہوگی، آپ کے بچے آپ کے لیے دعائیں مغفرت کریں گے، وہ بھی آپ کا ایک مستقبل ہی ہے۔ تو اس مستقبل کی بنیاد پر آپ کے قبر کا جو مستقبل ہے وہ بھی بہتر ہوگا۔ حضرت یعقوب علیہ السلام سے ایک مرتبہ حضرت عزرائیل علیہ السلام کی ملاقات ہوئی، اور انہوں نے فرمایا کہ یعقوب علیہ السلام نے کہ آپ ملک الموت ہیں اور لوگوں کی روحیں قبض کرتے ہیں اور اچانک پہنچ جاتے ہیں، آپ کو جب میرے پاس آنا ہو میری روح قبض کرنے کے لیے تو مجھے پہلے سے اطلاع کر دیا کیجیے۔ انہوں نے کہا ٹھیک ہے، میں ایسا ہی کروں گا، آپ کو پہلے سے مطلع کر دوں گا کہ میں آنے والا ہوں اور آپ کی روح کو قبض کروں گا۔ چنانچہ ایک دن حضرت عزرائیل علیہ السلام حاضر ہوئے، یعقوب علیہ السلام تشریف فرماتے، فرمایا کیا کام ہے، کس لیے آئے؟ کہا آپ کی روح قبض کرنے کے لیے آیا ہوں۔ کہا آپ نے تو یہ وعدہ کیا تھا کہ جب آپ آنے والے ہوں گے میری روح قبض کرنے تو پہلے مجھے مطلع کر دیں گے، بتا دیں گے پہلے سے ہی، تاکہ میں کچھ تیاریاں کر لوں۔ تو حضرت عزرائیل علیہ السلام نے فرمایا کہ آپ اتنی زندگی میں رہے، اپنی اتنی تاحیات آپ نے کتنے لوگوں کی موتیں دیکھی ہوں گی، آپ کے سامنے نہ جانے کتنے لوگ گزرتے چلے گئے، تو وہ جو ایک ایک وقت تھا جس میں لوگ گزرتے چلے گئے وہ اس بات کی طرف اشارہ ہی تھا کہ میں آنے والا ہوں۔ سبحان اللہ۔ تو یہ ضروری ہے انسان کو کہ وہ جو سوچ رہا ہے کہ اسے کبھی موقع ملے گا اور وہ اپنی زندگی کو بہتر بنا لے گا، وہ کب آئے گا اسے بھی نہیں معلوم۔ تو آج جو ہاتھ میں ہے اسی کو غنیمت جانے ہیں۔ انگریزی میں بھی ایک بڑی پیاری کہاوت ہے، A bird in hand is better than two in the bush، کہ جو آپ کے ہاتھ میں جو پرندہ ہے ایک، وہ زیادہ بہتر ہے جو دو جھاڑیوں میں پڑے ہیں ان سے بہتر۔ تو آج کے وقت میں جو آپ کے پاس وقت ہے، آپ کو جو موقع ہے، اسے غنیمت جانیے، اسے بہتر کیجیے، تاکہ آپ کا آنے والا مستقبل، چاہے وہ دنیا کا ہو، چاہے وہ آخرت کا ہو، چاہے قیامت کا دن ہو، چاہے جنت اور جہنم کا فیصلہ، وہ آپ کے لیے بہتر ہو۔ بالکل مولانا صاحب، لوگ کہتے ہیں بہت وقت پڑا ہے، کر لیں گے، ابھی جلدی کس بات کی ہے۔ اگر لڑکپن ہے تو کہتے ہیں کہ ابھی تو ہماری عمر ہی نہیں ہے، ہم تو نوعمری کے دور میں ہیں۔ سنجیدگی ہم دیکھتے ہیں کہ جو جس دور میں انسان کا شعور بالیدہ ہونے لگتا ہے اس دور میں انسان مراہقہ میں چلا جاتا ہے۔ شیطان کا ورغلانہ اپنی جگہ ہے، دنیا کی رنگینیاں اپنی جگہ ہے۔ ایک مطاف میں ایک شخص سنگریزوں پر سر رکھ کر پھوٹ پھوٹ کر زار و قطار رو رہے تھے۔ اب جو وہاں لوگ تھے موجود، وہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ یا اللہ یہ شخص کیوں پھوٹ پھوٹ کر رو رہا ہے۔ جب ان کے باتوں پر غور کیا تو وہ کہہ رہے تھے کہ یا اللہ میں بہت گناہگار ہوں، یا تو مجھے بخش دے، نہیں تو روز جزا حشر کے دن مجھے اندھا اٹھانا، میں تیرے سامنے کیا جو ہے وہ چہرہ لے کر حاضر ہوں گا، میں تو تیرے بندوں کو بھی اپنا منہ دکھانے کے لائق نہیں ہوں۔ تو اس طرح کی شدت سے گریہ ازاری ہو رہی تھی، اتنی رقت سے وہ دعائیں مانگ رہے تھے، پھوٹ پھوٹ کر بلک رہے تھے کہ دیکھنے والے لوگوں کے دل پسیج گئے، سب لوگ ان کی طرف متوجہ ہو رہے تھے، یہاں تک کہ ایک شخص قریب کھڑا ہو گیا اور کہنے لگا یا اللہ اس کے گناہ بخش دے، اسے معاف کر دے۔ تو جب وہ شخص اٹھ کر جانے لگے، ان کے چہرے پر جو اس طرح سے ردا تھی، جو چہرہ ڈھکا ہوا تھا، لیکن اس شخص کے دل میں تجسس تھا کہ کون ہے جو اس طرح سے تڑپ تڑپ کر اپنے گناہوں کی معافی کی دعا کر رہے ہیں۔ وہ پیچھے لگ لیے، اچانک جو چہرے پر نظر پڑی، ایک طرف سے ردا ہٹی ہوئی تھی، تو دیکھا کہ یہ تو اپنے وقت کے غوث ہے، شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ، پیران پیر ہیں۔ تو انہوں نے کہا کہ جب یہ اتنا تڑپ تڑپ کر دعائیں مانگ رہے ہیں تو ہم تو اللہ کے ادنا سے بندے ہیں۔ تو مولانا صاحب، جہاں ہم دیکھتے ہیں انبیاء ہیں، اولیاء ہیں، صلحاء ہیں، تابعین ہیں، اور ہم تو بہت ادنا اللہ کے بندے ہیں جو نہ جانے دن بھر میں کتنے گناہ کرتے، تو کل کے لیے تیاری، اللہ سے مغفرت طلب کرنا، یا ہر پل موت کے لیے تیار رہنا، رب سے ملاقات کے لیے تیار رہنا، اس کے لیے کس طرح کی تیاری کی ضرورت ہے؟ دیکھیے، اگر اس کو ایک لفظ میں کہا جائے کہ تیاری کرنی ہے اور کس چیز کی تیاری کرنی ہے، تو ایک لفظ میں کہا جاتا ہے کہ تقوی اختیار کرو۔ قرآن مقدس میں بار بار کہا گیا ہے کہ اللہ تقوی کرنے والوں کو پسند فرماتا ہے، اللہ متقیوں کو پسند فرماتا ہے، متقیوں کے اعمال کو ضائع نہیں کرتا۔ تو یہ ساری چیزیں جو ہے تقوی میں آ جاتی ہیں۔ تقوی کیا ہے؟ بے حیائی چھوڑ دو، نیک بن جاؤ، برائی چھوڑ دو۔ تو
آپ کو تقوی اختیار کرنا ہے. تقوی میں آپ کے لیے نماز بھی آ گئی, آپ کے روزے, حج, زکوٰۃ وہ بھی آ گئے, آپ کے اخلاقی جو اعمال ہیں وہ بھی آ گئے, لوگوں سے آپ کے معاملات اچھے ہوں, لوگوں کے سے جو آپ کی بدگمانیاں ہیں وہ دور ہوں, دل میں جو ہے وہ معافی مانگنے کا جذبہ ہو اور لوگوں کو معاف کر دینے کا جذبہ ہو. یہ ساری چیزیں جب آپ کے اندر ہوں گی تو آپ کو اگر دیکھا جائے تو کسی کو بتانے کی بھی ضرورت نہیں. آج کا انسان اتنا جانکار ہے, اتنی اس کی معلومات ہے کہ کون سی چیز بری ہے, کون سی چیز صحیح ہے. اس کو پتا ہے کہ میرا معاف کر دینا زیادہ بہتر ہے بدلہ لے لینے سے. اچھی بات کہنا, نرم بات کرنا زیادہ بہتر ہے سخت بات کہنے سے. لیکن ایک ماحول ہے جس میں وہ پلا بڑھا ہے, وہ اس کے بہاؤ میں بہتا چلا جاتا ہے اور فیصلے اسی انداز میں لیتا ہے. لیکن بہترین انسان وہ ہے جو کل کی تیاری کو سوچتے ہوئے اپنے آج کو اپنے اوپر کنٹرول کر لیتا ہے, اور وہ اس بات کا احساس کرتا ہے کہ اگر میرے پاس دو راستے ہیں, ایک بہتر ہے اور ایک کمتر ہے, تو میں بہتر والے کو اختیار کر لوں تاکہ میرا مستقبل بہتر ہو جائے. مولانا صاحب, جو آنے والے مہینے ہیں ان میں بچوں کے امتحانات بھی ہوتے ہیں. اب اگر ہم اس بڑے امتحان سے کے تناظر میں اس چھوٹے امتحان کو دیکھیں کہ سال کے اختتام میں بچوں کو معلوم ہے کہ ایگزام ہوگا, اینول ایگزامز جو ہیں وہ آنے والے ہیں, فائنل ایگزامز آنے والے ہیں, اس کے لیے تیاری کی بھی ضرورت ہوتی ہے. اب بڑے امتحان سے پہلے اس چھوٹے امتحان کی اگر تیاری ہو تو یہ بچے تیاری کس طرح کریں؟ اب آخر میں پریشر میں آ جاتے ہیں, والدین بھی پریشان ہیں, بچے بھی پریشان ہیں, اساتذہ بھی حیران ہیں کہ کیسے کور کریں گے. اگر بچے لاپرواہ ہوتے ہیں تو کیا کریں, اس تیاری کے لیے کیسے کریں؟ دیکھیے, تیاری جو ہے جتنا پہلے سے شروع ہوگی, آپ کی تیاری آخر کہ آپ کے ایگزام تک, امتحان تک جاتے جاتے وہ اتنی زیادہ بہتر ہوتی ہے. تو غنیمت یہ ہے کہ جو آج ہے ہمارے پاس, آج ہی سے جو پہلا فرصت کا موقع ہے, اسی سے تیاری کو سٹارٹ کر دے, چاہے وہ دنیاوی ایگزام کی تیاری ہو, چاہے وہ آخرت کی ایگزام کی تیاری ہو. آپ دیکھ لیجئے کہ دنیا میں آپ کے پاس کتنا وقت ہے. زیادہ سے زیادہ آج کل ایک نارمل جو عمر مانی جاتی ہے 60 سے 70 کے بیچ کی مانی جاتی ہے. 20 سال تک بچپن کا موقع نکل جاتا ہے جس میں شعور جو ہے پوری طریقے سے نہیں آ پاتا. جب شعور آتا ہے تو دنیا کی رنگینیاں سامنے ہوتی ہیں. ان میں وقت گزار دینے کے بعد 30-35 کے بعد جب 40 کا ہوتا ہے تب اس کو لگتا ہے کہ اب مجھے اپنے آپ پہ تھوڑا سا کنٹرول کرنا چاہیے. اب اس کے پاس کتنا موقع ملا, 25 سال 30 سال. اب یہ دیکھیے کہ ان 25-30 سالوں کے لیے انسان جو تیاری کرنا شروع کرتا ہے, جو عمل کے میدان میں اتر جاتا ہے. باقی تو ایسے لوگ بھی ہیں جو اس کو بھی ضائع کر دیتے ہیں, گوا دیتے ہیں. لیکن اس کو سوچنا پڑے گا ایک مسلمان کو, ایک انسان کو, کہ یہ 25-30 سال کی تیاری کے لیے ہم کتنا وقت دے رہے ہیں, کتنی کوششیں کر رہے ہیں, اپنے آنے والے بچوں کے لیے کوششیں کر رہے ہیں, گھر مکان کاروبار کی کوشش کر رہے ہیں. لیکن جب دنیا سے ہم چلے جائیں گے, اب سوچئے کہ وہ لا تعداد غیر محدد وہ متعین مدت ہوگی جس میں ہم رہیں گے, جس کا ایک دن 50,000 سال کے برابر ہوگا. 50,000 سال کے برابر, وہ ایک دن گزارنا کتنا مشکل ہوگا انسان کے لیے. تو اس ایک دن کی تیاری کے لیے اگر آج انسان کے ذہن میں یہ بات آ جاتی ہے کہ وہ اتنا بڑا دن ہوگا, اتنی آزمائشیں ہوں گی, ان کی کیا تیاری ہم نے کی ہے, تو اس کی آنکھوں سے آنسو رکیں گے نہیں. یہی طریقہ تھا اور یہی جو چیزیں تھیں صحابہ کرام میں پائی جاتی تھی کہ ان کی آنکھوں سے آنسو رکتے ہی نہیں تھے کہ نہ جانے ہمارا کیا حال ہوگا. عشر مبشرہ جن کو جنت کی خوشخبری ملی ہوئی تھی, پھر بھی وہ روتے تھے, گڑگڑاتے تھے, گریہ وزاری کرتے تھے اور اللہ سے مغفرت کی دعا مانگتے تھے کہ اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرما دے, ان کو عذاب سے بچا. آج ہم کس دور میں جی رہے ہیں کہ ہم گناہ میں لپت ہیں, اس میں پڑے ہوئے ہیں, لیکن ہمارے اندر یہ شعور ہی نہیں پیدا ہوتا کہ ہم سوچیں کہ ہم یہاں سے جب جائیں گے, موت تو برحق یہ سب کو معلوم ہے, سب کو پتہ ہے, اور یہ بھی پتہ ہے کہ موت نہ جانے کب دبوچ لے. بالکل زندگی کا کوئی بھروسہ نہیں ہے, تو نہ جانے ایک پل میں جو یہ زندگی, سانسوں کے آنے جانے کا نام ہی تو زندگی ہے. سانس آ رہی ہے تو زندگی ہے, اور سانس تھم جاتی ہے تو موت ہے. تو موت کی آغوش میں جانے سے پہلے زندگی کے جو لمحات ہمارے پاس ہیں انہیں غنیمت جانے. اور جیسے آپ نے ایک دن 50,000 سال, بالکل 50,000 سال کا ایک دن. 50,000 سال. مولانا صاحب, انسان اگر غور کرے تو شاید اس کے لیے یہ دنیا ایک پل کا جو ایک لمحہ ہے وہ ہیچ اسے نظر آئے کہ ہم نے کیا تیاری کی ہے. ہم نے تو کچھ بھی نہیں کیا, خالی ہاتھ فارغ البال ایسے ہی بیٹھے ہوئے ہیں, نہ جانے کب موت اپنی آغوش میں لے لے. تو کہتے ہیں کہ آج لے ان کی پناہ, آج مدد مانگ ان سے, کل نہ مانیں گے قیامت میں اگر مان گیا. بالکل, آج غنیمت ہے, آج کو استعمال کرنا سیکھیں. بالکل مولانا صاحب, ایک بہت اچھا واقعہ یاد آ رہا ہے, لیکن 2 کالرز ہیں ہمارے ساتھ, موقع ملا تو گفتگو کے دوران وہ واقعہ بیان کریں گے. سالار بھائی پہلے آپ سے مخاطب ہیں, فرمائیے کیا سوال ہے.
السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. باجی ایک دعا کی درخواست ہے اور ایک سوال ہے. دعا کی درخواست یہ ہے باجی, جیسے کہ جتنے بھی دنیا کے اندر مصیبت جو آئی بھی ہے ابھی, سب مصیبت ہم سے چل جائے, ساری دنیا سے چل جائے, جی جی اس کے لیے دعا کی درخواست ہے. دوسرا سوال یہ ہے باجی کہ جیسے اسلام کا پورا تعلق قرآن سے ہے, اور قرآن جو ہے تو ہم آسمانی کتاب سمجھتے ہیں, لیکن آسمانی کتاب یہ عوام تک آئی کیسے ہے؟ یعنی کوئی کتاب کی شکل میں آئی ہوئی ہے یا حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب نبوت تھی ان کو جب وہ بتاتے تھے جب ہی بنتی تھی؟ اس کے بارے میں جاننا چاہتا ہوں. جی, ایک کالر اور ہیں, ولیہ صاحبہ, فرمائیے آپ کا سوال کیا ہے؟ السلام علیکم آنٹی, مجھے آپ بہت اچھی لگتی ہو اور آپ کا پروگرام بھی بہت اچھا لگتا ہے. اور آنٹی میرا سوال ہے, پلیز فون مت کاٹنا, آپ سوال بیان کریے, بتائیے بیٹا سوال کیا ہے؟ کر دیجیے. میرا نام لے کے, میرا نام ولیہ ہے, اور مولانا صاحب بھی اور جتنے بھی میرے بھائی بہن, میرے دادا دادی راہ نظام دیکھ رہے ہیں, میری دعا کریے اور سبھی بچوں کے لیے دعا کر دیجیے. مولانا صاحب اور سروستہ باجی آپ بھی. میں 10th کلاس میں ہوں. اللہ تعالیٰ آپ کے لیے بھی اور بقیہ بچوں کے لیے جن کے امتحانات درپیش ہیں معاملے کو آسان کرے. بہت ساری دعائیں انہوں نے کہا ہے مانگنے کے لیے, ان دعاؤں میں یاد رکھ لیں مولانا صاحب. اللہ تبارک و تعالیٰ تمام جائز مرادوں کو پوری فرمائے اور تمام مشکلات کو ان سے دور فرمائے. جی, اب جیسے سالار بھائی نے قرآن سے متعلق سوال کیا ہے تو اس بارے میں آپ کی رہنمائی چاہیے. جی دیکھیے, قرآن مقدس یہ اللہ کا کلام ہے اور یہ لوح محفوظ میں نہ جانے کب سے, اس کی مدت کوئی حد اس کی جو کوئی متعین نہیں کر سکتا کب سے لکھا ہوا ہے. لیکن جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے 40 سال مکمل کرنے کے بعد نبوت کا اعلان فرمایا, تب اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ پہ وحی کے ذریعہ حضرت جبرائیل علیہ السلام اللہ کے کلام کو لاتے اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو سناتے. جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس کلام کو سنتے, وہ اس کو یاد کر لیتے اور صحابہ کرام کو آگے پاس آن کر دیتے, ان کو بتا دیتے, خبر کر دیتے, اور اس کے علاوہ اس کی تفاسیر, ان کے معانی بھی ان کو سمجھاتے. اس طریقے سے یہ معاملہ چلتا رہا. پھر صحابہ کرام کا جب دور آیا تو اس دور میں تمام صحابہ کرام نے یہ سوچا کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ یہ کلام ہم سے ضائع ہو جائے. ان لوگوں نے مشورے سے اس کلام مقدس کو اکٹھا کیا. پہلے کبھی چمڑوں پہ لکھا اور درخت کے پتوں پہ لکھا, چھال پہ لکھا, اس کے بعد اس کو اکٹھا کر کے کاغذ کی شکل میں, کتاب کی شکل میں پھر دنیا میں اور ہماری امت مسلمہ کے دور میں آیا ہو. جی, زاہدہ صاحبہ مہاراشٹر سے, بتائیے بہن سوال کیا ہے؟ سوال ہے, میں ابھی تک میں گھر نہیں بن رہا, میں اتنی ایج ہو گئی ہوں, 60 سال ہو گیا مجھے, ابھی تک زمین لیے تو گھر نہیں ہو رہا. وہی چل رہا, مجھے طبیعت بار بار خراب ہوتی رہتی ہے. اور میری 2 بہنیں ہیں, 2 بہن کی بیٹیاں ہیں, ابھی تک مجھے شادیاں نہیں ہوئی. بہت پریشان ہوں, آپ دعا کیجیے. اللہ تعالیٰ پریشانیاں دور کرے. جی مولانا صاحب. دیکھیے, ان سب جو پریشانیاں ہیں, مشکلات ہیں, خیر ان کی تو کوئی شکلیں نہیں ہوتی, لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کا جو کلام ہے یہ تمام پریشانیوں کے لیے باعث رحمت ہے اور اس کو دور کرنے والا ہے. تو سب سے پہلے ضروری ہے کہ سب سے پہلے گھر کے ماحول کو صاف ستھرا رکھیں. یہ دیکھ لیں کہ کبھی کسی سے آپس میں چپکلش تو نہیں, کوئی ناراضگی تو نہیں, کسی ایسے انسان کو اپنے ناراض تو نہیں کر دیا جو آپ کا قریبی ہو, رشتہ دار ہو, کیونکہ ان چیزوں کا بھی بہت زیادہ اثر ہوتا ہے. آپ کو رشتے اور ناطے بھی سنوار کے رکھنے ہیں, یہ بہت زیادہ ضروری ہیں گھروں کی برکت کے لیے. اور خاص طور پہ جو بتا رہی ہیں کہ بچیاں شادی نہیں ہو رہی ہیں اور گھر میں پریشانی بھی ہے, تو سورہ واقعہ کی تلاوت روزانہ اس کو معمول بنا لیجئے. سونے سے پہلے عشاء کی نماز کے بعد اس کو پڑھیں, اور بچیوں سے بھی کہیں وہ بھی پڑھیں. انشاءاللہ العزیز گھر کی جو پریشانیاں ہیں وہ بھی دور ہوں گی, اور جو شادی کا مسئلہ ہے اس میں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت شامل حال ہوگی انشاءاللہ. چھتیس گڑھ سے فیضان, جی بتائیں فیضان سوال کیا ہے؟ ہیلو, السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی مجھے میرے 2 سوال تھے. کہ میں پہلا سوال میرے بارے میں تھا کہ میں کہیں بھی باہر جاتا ہوں نا, پھر وہاں سے آتا ہوں اور کچھ بھی مان لو میں کھانے کا سامان لے کے آیا, کچھ بھی ہے, تو اس کو کھانے سے پہلے تو میں 4 بار سوچتا ہوں کہ اس میں کچھ چیز ہوگا جس کی وجہ سے میں کھاؤں گا تو میرے پر کچھ ہو جائے گا, یا پھر مجھے ڈر لگتا ہے اس چیز کو لے کے, بہت ڈرتا ہوں. کچھ بھی چیز وہم جیسے بہت ہوتا ہے, اگر میں کچھ چھو لوں تو ہاتھ دھوؤں گا بار بار, اس ٹائپ سے. اور میرا دوسرا سوال تھا کہ میرا بھائی ہے بڑا والا, اس کی کہیں بھی نوکری لگتی نا, ترنت 1 مہینہ 2 مہینہ کرتا ہے اور چھوٹ جاتی ہے. بہت پرابلم, بہت پریشانی ہے اس کی نوکری کو لے کے. وہ سب طریقے کی وظائف پڑھتا ہے, الحمد پڑھتا ہے, یا اللہ یا رحمان یا رحیم پڑھتا ہے,
लेकिन फिर भी उसकी नहीं पता क्यों नौकरी लगती नहीं, छूट जाती है बार बार। ठीक हेलो। ठीक है फैजान, आपके दोनों सवाल पहुंच गए। जी भाई की नौकरी से मुताल्लिक है। जी देखिए, भाई की नौकरी से ताल्लुक से जो सवाल है, इसमें बहुत अहम चीज़ मैं बताना चाहूँगा कि घर में देखिए, अगर वालिदैन हैं या दादा दादी हैं और भी रिश्तेदार हैं, ये लोग आपसे इनके ताल्लुकात कैसे हैं? ये कहीं वालिदैन नाराज़ तो नहीं हैं? बहुत वजह ऐसी देखी गई हैं कि वालिदैन नाराज़ होते हैं, बच्चे वालिदैन से बात तक नहीं करते और घर में इस तरीके से रहते हैं कि जैसे कि उनसे किसी को मतलब ही नहीं। उसके अलावा भी अपनी ज़िंदगी के लिए कोशिश करते हैं। तो वालिदैन अगर घर में हों, उनको राज़ी कर लें। वालिदैन की अगर दुआ लग जाए तो जहाँ पे नौकरी नहीं भी होगी, वहाँ पे अल्लाह तबारक व तआला नौकरियाँ पैदा करके आपको वहाँ पे नौकरी दिला देगा इंशाअल्लाह। और साथ ही साथ नमाज की अगर पाबंदी करते हैं तो बहुत बेहतर चीज़ है। अगर नहीं पाबंदी है तो उसकी पाबंदी करें। हलाल और हराम की तमीज़ में हमेशा ध्यान रखें कि क्या चीज़ सही है, क्या चीज़ गलत है। गलत चीज़ों से बचने की कोशिश करें। साथ ही साथ अस्तगफिरुल्लाह, इस्तिग़फ़ार ज़्यादा से ज़्यादा करें। इस्तिग़फ़ार आपके मामूलात में, आपके कारोबार में तरक्की के लिए बहुत कारआमद है। ठीक, आपका जो सवाल खुद से मुताल्लिक़ है फैज़ान, उसके लिए थोड़ा सा इंतज़ार। मोहम्मद खालिद, जी बताएं खालिद भाई, सवाल क्या है आपका? वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। ये थोड़ा सा कारोबार की तकलीफ है। मैंने जब से ईमानदारी से धंधा करता हूँ, बिल्कुल जो भी है सच बताकर बेचने के बावजूद भी मेरा कारोबार बहुत कम चलता है। आपका सवाल भी बहुत अच्छा है कि जब से मैंने ईमानदारी का दामन पकड़ा है, कारोबार मंदा हो गया है। लेकिन जैसे उन्होंने कहा कि मैं सच बताकर सामान बेचता हूँ, तो ये नेकी ज़रूर इसका अजर होगा इंशाअल्लाह। बिल्कुल अजर तो है ही। साथ भाई से मैं एक गुजारिश भी करना चाहूँगा कि जब कभी कारोबार में परेशानियाँ आएँ और आपको लगे कि मैं सच भी बोल रहा हूँ, हलाल की कोशिश कर रहा हूँ, हराम से बच रहा हूँ, फिर भी परेशानी हो, तो आप समझ लीजिए कि आपका इम्तिहान हो रहा है। अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मुक़द्दस में बहुत साफ लफ्ज़ में इरशाद फरमाया कि हम आपको ज़रूर आजमाएंगे, आपके कारोबार में परेशानियां रख कर भी। तो इस परेशानी को आप परेशानी ना समझिए, इसको आप ये समझिए कि ये बहुत बड़ी चीज़ है। इसीलिए कुरान मुक़द्दस में दूसरी जगह फरमाया गया, अतस्तब्दिलून लज़ी हुवा अदना बिल्लज़ी हुवा खैर, कि क्या तुम लोग उस चीज़ को बदलना चाहते हो जो तुम्हारे लिए कमतर है उस चीज़ से जो तुम्हारे लिए बेहतर है। तो बेहतर चीज़ को गंवा कर कमतर चीज़ हासिल करना ये अक्लमंदी की अलामत नहीं है। अल्लाह तबारक व तआला ने आपके लिए बहुत बड़ा अजर रखा हुआ है जो आपके लिए बहुत अजीम है, उस पर निगाह रखिए। सहाबा इकराम का भी ये तरीका हुआ करता था कि वो आज की परेशानियों को झेल कर आगे आने वाली आसारियों पर ही ध्यान रखते थे। तो आज आपको जो परेशानी है, उन परेशानियों को आप इम्तिहान समझिए अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से, और उसका जो सबसे आसान और सही तरीका है कि सब्र और नमाज का सहारा लीजिए। अल्लाह तबारक व तआला आपकी तमाम परेशानियों को दूर फरमाए। नमाज और सब्र का दामन बिल्कुल मत छोड़िए। बिल्कुल मौलाना साहब। सलीम भाई फरमाइए। सलीम भाई सुन पा रहे हैं हमें? ऐसा लगता है कि सलीम भाई से बात नहीं हो पाएगी। मौलाना साहब, अभी आपने नमाज और सब्र का जो हवाला दिया, साथ ही साथ इससे पहले आप सूरह वाक़िया और इस्तिग़फ़ार का जिक्र कर चुके थे, तो क्या ये उन दोनों को भी अपने मामूल में शामिल कर सकते हैं? अलग अलग तरीके हो सकते हैं। अल्लाह तबारक व तआला ने किसी एक नेमत को पाने के लिए एक जरिया नहीं रखा, एक नेमत पाने के लिए हजारों जरिए रखे हैं। आप इस्तिग़फ़ार पढ़ें, सूरह फातिहा पढ़ें, सूरह यासीन पढ़ें, सूरह वाक़िया पढ़ें, अपने आप को पूरी तरीके से अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में आप कुछ भी नहीं पढ़ते, सिर्फ नमाज में आप सजदे में जाइए, दो आपकी आंखों से जो आंसू के कतरात निकलेंगे वो इतने ज़्यादा मुअस्सिर होंगे कि आप देखिएगा उसका असर अल्लाह तबारक व तआला कैसे आपको देता है। जी नसरीन बताइए बहन, सवाल क्या है आपका? वालेकुम अस्सलाम। हाँ, मेरा सवाल ये है बाजी, पहले तो ये है मेरी तबीयत खराब बहुत रहती है, मतलब, और दूसरा ये है कि ना, टीवी की आवाज बंद करो। हाँ बाजी, मेरी तबीयत बहुत खराब रहती है। और दूसरा सवाल ये है कि कल मैंने ख्वाब देखा था जी। ख्वाब में मैंने ये देखा था कि उड़द है और इसकी मलका मसूर जो होती है वो वाली मसूर है, और वो दोनों मिला के हमारी बड़ी वाली बेटी ने, और वो मतलब मिला के दोनों और किसी को दे रही है लपकों से भर के। अच्छा। और दूसरा सवाल ये है कि हमारे मोहल्ले में एक लड़की है, उसकी शादी हो रही है, और शादी वैसे रियल में भी हो रही है, उसकी शादी होने वाली है, तो ये कह रही है कि मैं शादी नहीं करूंगी यहाँ से। तो मैं ये कह रही हूँ बाजी, इनके ऊपर कोई ऐसा तो नहीं है असरात है उसकी माँ से? अच्छा। तो वो कह रही है नहीं तो मैं शादी नहीं करूंगी। और बाजी ये सवाल मेरा, और मैंने बहुत बार कर लिया, हमारी बच्चियों के रिश्ते आते हैं, रुकते नहीं है। ठीक है, थोड़ा सा इंतजार। नदीम अहमद साहब, जी नदीम भाई फरमाइए।
अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी भाई। जी भाई, मुझे दरियाफ्त करना है कि जैसे अगर कोई आदमी तहज्जुद की नमाज अदा करता है तो उस टाइम फिर अजान हो जाती है, तो अजान के बाद क्या वो सुन्नतें पढ़ सकता है? और उसके बीच में अगर कभी कभी गफलत की वजह से नींद आ जाए, ऐसा टाइम होता है, तो फिर फर्ज मस्जिद में जाके अदा कर ले, तो इसके लिए क्या हुक्म है? कहीं ऐसा तो नहीं कि कोताही बन जाती है? और आपस में इत्तफाक, इत्तेहाद और मोहब्बत की दुआ करें सबके लिए, सब लोग आपस में मिलजुल कर रहे हैं, अल्लाह ताला मोहब्बत पैदा करे इंशाअल्लाह। बिल्कुल बिल्कुल भाई। एक वहम का जो इलाज है वो हकीम लुक़मान के पास भी नहीं है। भाई ने कहा कि वो बाहर से कुछ सामान लेकर आते तो नहीं महसूस होता है ये खाऊंगा बीमार हो जाऊंगा, इसी तरह बार बार हाथ धोना, कुछ वसवसे हैं जो परेशान करते हैं, उनसे दूर रहने के लिए क्या करें? देखिए, जो आमतौर पे वसवसे से लोगों को आते हैं, जैसे कुछ खाएंगे तो जो कहीं बीमार ना हो जाएं, कुछ लोग होते हैं जिनको बार बार हाथ धोने की आदत होती है, ये एक शैतान होता है जिसका नाम वल्हान है। ये लोगों के अंदर वसवसे डालता है कि आपका को पाकी नहीं मिली, या आप ये चीज़ करोगे तो आपको जो है आपका नुकसान हो जाएगा, तो ये शैतान होता है। इसको भगाने का तरीका ही है कि अस्तग़फिरुल्लाह मिन कुल्लि ज़म्बि व अतूबु इलैह, इसको पढ़ें, और औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, इसको पढ़ के इसको दूर करें। और कोई भी चीज़ अगर आप बाहर से लाते हैं तो आप खुद देख सकते हैं कि जो चीज़ आप ला रहे हैं मार्केट से वो खाने के लायक और काबिल है कि नहीं है। तो आप साफ़ सुथरी जगहों से कोई भी चीज़ लेकर आएँ, उस पर अस्तग़फिरुल्लाह बिस्मिल्लाह पढ़ के उसको खाएँ बेफिक्र होकर, और शैतान को उसको दफ़ा करें वहाँ से। यूसुफ भाई सिद्धार्थ नगर से, बताएं भाई सवाल क्या है? अस्सलाम वालेकुम भाई। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी, मैंने ख्वाब आज देखा था रात में कि अजान सुन रहा हूँ मैं ऐसे की। मैं तो वक्त नमाज भी पढ़ता हूँ, कुरान पाक की तिलावत भी करता हूँ तर्जुमा तफसीर के साथ, और ख्वाब भी देखा था कि उनका तर्जुमा कर रहा हूँ। और एक सवाल हमारा ये है कि अगर पेशे पे इमाम के बड़ों पर सीन काफ से ना पढ़े, या छोटी सीन बड़ी सीन, छोटी काफ बड़ी काफ में फर्क ना हो, तो उनके पीछे नमाज हो जाएगी? ठीक जी मौलाना साहब। जी, बहुत अच्छा सवाल किया। आजकल के बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो नमाज पढ़ाते हैं और इमामत करते हैं, लेकिन उनको काफ और काफ, सीन और शीन का फ़र्क नहीं मालूम होता। तो ज़रूरी ये है कि अगर वहाँ पे ऐसे लोग हैं मौजूद जो कुरान के अल्फाज की अदायगी सही से कर सकते हैं, तो उनको इमाम बनाया जाए, और ऐसे लोगों को इमाम बिल्कुल ना बनाया जाए जो अल्फाज को सही से पढ़ नहीं सकते हैं। क्योंकि ये बहुत आम सी बात है कि सीन और शीन, क्योंकि इन लफ्ज़ से माते हैं, काफ और काफ का फ़र्क अगर ना किया जाए तो मानी कभी कभी इतने बिगड़ जाते हैं कि अपोजिट एकदम उल्टे हो जाते हैं। अब तो कल्ब और कल भी देख लें, देखिए, एक का मतलब कुत्ता है, एक का मतलब दिल है। तो इस तरीके से ऐसे लोगों से के पीछे नमाज पढ़ने से परहेज किया जाए, और उनको जाकर तन्हाई में प्यार मोहब्बत से बड़े अदब के अंदाज में उनको समझाया जाए, और ये देखा जाए कि क्या वो जानबूझ के ऐसा कर रहे हैं या उनको मालूम ही नहीं। बहुत सारे लोगों को कभी कभी एहसास नहीं हो पाता। तो अगर देख लीजिए, अगर जानबूझ के कर रहे हैं तो उनके पीछे नमाज बल्कि ना पढ़ी जाए, और मस्जिद के लोगों को भी आगाह किया जाए कि ये चीज़ गलत हो रही है, क्योंकि आपका मकसद जो है वो सही करना है। आपका मकसद उनको जलील करना या उनको रुसवा करना नहीं है। तो मकसद अगर सही हो तो उस पर कदम उठाया जा सकता है। जी, वो ख्वाब जो उन्होंने बयान किया कुरान पाक की तिलावत से मुतालिक, इसी तरह कुन फयकून का तर्जुमा बहुत अच्छा ख्वाब है ये। कुरान मुक़द्दस की तिलावत का ख्वाब देखना और उसके तर्जुमे पे गौर करना इस बात की तरफ इशारा है कि आपकी दीन से कितनी रग़बत है, और आप कुरान मुक़द्दस का मुताला भी करते हैं, जैसा कि आपने कहा कि तर्जुमा भी पढ़ते हैं। ये तो बहुत अच्छी चीज़ है, जो आपके दिल से जो आवाज़ निकलती है वही आपके ख्वाब में आती है। तो आप उसका मुताला करते रहें, तर्जुमे देखते रहें, अमल करते रहें, अल्लाह तबारक व तआला आपको बेहतरीन जज़ा अता फरमाएगा। आमीन। सलीम भाई फरमाइए, सवाल क्या है? वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। दीदी, मेरा ये सवाल है कि जैसे कि सभी लोग कहते हैं कि हम बहुत परेशान है, ये है वो है, तो जैसे दुआ करते हैं तो हम जैसे 90% लोग कहते हैं कि मेरे अल्लाह ये कर दे, मेरे अल्लाह ये कर दे। तो जैसे लोग जो अच्छे लोग कहते हैं वो कहते हैं भाई तमाम मोहन भाइयों के लिए कर दे, तमाम मुसलमान भाइयों के लिए कर दे। तो उसमें क्या जो दुआ कर रहा है वो भी समझ जाएगा, या जो इसके नाम से करना वो भी समझ लेता है? दूसरा सवाल ये है कि जैसे कि आजकल जैसे कहते हैं हम परेशान है, तो परेशान का मेन रीजन ये है कि जो आदमी काम करता है तो स्टार्टिंग में शुरुआत करता है, जब कहता है यार आप मेरे हेल्प करना, मैं नया काम लगाया, ये लगाया वो लगाया, तो काफी लोग समझते हैं मोहन भैया चलो इसको कुछ काम दें, हेल्प करें। लेकिन कुछ टाइम बाद जब अल्लाह ताला हाथ पकड़ लेता है तो वो कहता है यार मैंने ये काम बंद कर दिया, ठीक है ना। तो फिर जो कहते हैं आपने बंद क्यों किया, तो कहते हैं पहले टाइम और था अब टाइम और है। तो ये चीज मतलब ना करना कैसा होता है? जी मौलाना साहब, क्या सवाल में इन्होंने कहा कि जैसे अगर कोई काम करना चाहता है तो शुरू में जोश और जज्बा होता है, लोगों से खैर खाही की उम्मीद भी होती है, मशवरे भी तलब करता है। कुछ दिन के बाद वो कहता है कि अब ज़माना बदल गया है, काम जो है वो दरमियान में ही छोड़ देता है।
تو یہ جو استقامت کا پہلو، جو استقامت میں کمی نظر آ رہی ہے، یہ دیکھیے یہ ہر عمل میں ہوتا ہے. آپ اگر غور کریں گے کہ بچپن میں انسان جب پڑھائی اور تعلیمی دور میں ہوتا ہے تو ایک حد تک جانے کے بعد اس کو پڑھائی سے اور اس سے لگاؤ نہیں رہتا، وہ دور ہٹنے لگتا ہے. یہ جو استقامت کا مادہ ہوتا ہے ہر انسان میں پایا نہیں جاتا، لیکن کامیاب انسان وہی ہے جو کسی چیز کو شروع کرتا ہے اور اس کو انتہا تک لے جاتا ہے. اگر جو بیچ میں پریشانیاں آئیں، رکاوٹیں آئیں، اس کو لگنے لگے کہ ہاں یہ کام مجھے نہیں کرنا چاہیے، لیکن اگر اس میں وہ لگا رہتا ہے تبھی اس کو کامیابی ملتی ہے. کامیابی ایسی چیز نہیں ہے کہ بس اسٹارٹ کیا اور آپ کو مل گئی. کامیابی وہی ہے کہ آپ کو پریشانیاں بھی آئیں، مشکلیں بھی آئیں، لیکن آپ اس کو چھوڑیں نہیں. لیکن اگر کام شرط ہے کہ وہ صحیح ہو. اگر آپ کو یہ احساس ہو کہ یہ کام میں کر رہا ہوں اور آگے جا کے لگے کہ یہ کام تو مجھے غلط لگ رہا ہے، شریعت کے منافی ہے، اس کے مخالف ہے، تو آپ اس کو بالکل چھوڑیں. لیکن اگر وہ صحیح کام ہے تو آپ کو کوشش جاری کرنی چاہیے. اللہ تبارک و تعالیٰ مسبب الاسباب ہے، آپ کے لیے ایسے راستے پیدا ہوں گے جو آپ کو کامیابی تک پہنچائیں گے. بالکل صاحب. اور ہم یہ دیکھتے ہیں کہ مشکلات اور پریشانیاں سچ کے راستے میں کل بھی آتی تھیں، آج بھی آتی ہیں اور ہر دور میں آتی رہیں گی. تو ان مشکلات اور پریشانیوں سے یہ سوچ کر ڈر جانا یا یہ کہنا کہ پہلا زمانہ اور تھا اب زمانہ اور ہے، زمانہ جو ہے وہ ہر دور میں اپنے چیلنجز لے کر آتا ہے. یہ ہماری قوت ارادی، قوت برداشت ہے، بصیرت ہے، فورسائٹنس ہے کہ ہم کیسے اپنا راستہ منتخب کرتے ہیں اور اس پر آگے قدم بڑھاتے ہیں. سلیمان بھائی فرمائیے، سوال کیا ہے؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی سلیمان بھائی. میرا سوال یہ ہے، تھوڑا کاروبار بھی صحیح نہیں چل رہا ہے، اس کے لیے دعا کرنا ہے اور کوئی وظیفہ وغیرہ بتا دیں. اور میں ذہنی طور سے بہت پریشان رہتا ہوں، کوئی ٹینشن نہیں ہوتی ہے، پھر بھی دماغ سکون نہیں رہتا ہے. نماز بھی پڑھتا ہوں، روزہ بھی رکھتا ہوں، زکوٰۃ بھی دیتا ہوں، خدا سے ڈرتا بھی ہوں، پھر بھی بہت پریشان رہتا ہوں. سلیمان بھائی کوئی قرض بھی لیا تھا کاروبار کے لیے؟ کوئی بتائیں. سلیمان بھائی ایک چھوٹا سا سوال ہے، کوئی قرض بھی لیا تھا آپ نے؟ قرض لیا تھا لیکن ادا کر دیا حضرت. چلیں الحمدللہ، اللہ نے آپ کو بہت بڑے بوجھ سے آزاد کیا. دیکھیے انسان کی زندگی میں بہت مرتبہ ایسا ہوتا ہے کہ ساری آسائشیں ہوتی ہیں لیکن پھر بھی اس کو سکون نہیں ہوتا. تو کہیں نہ کہیں اس کے اندر یہ بات ہوتی ہے کہ کوئی ایسی خواہش، ایسی ضرورت ہوتی ہے اس کی جو اس کو طلب کرنا چاہتا ہے، اس کو حاصل کرنا چاہتا ہے، لیکن وہ نہیں ہو پاتا. تو ایسی صورت میں سب سے بہترین چیز جو ہے، اگر آپ کو سکون چاہیے تو وہ آپ مسجد میں جا کے بیٹھیں. آپ نے بھائی نے کہا کہ نماز میں مکمل پڑھتے ہیں، تو میرا خیال ہے کہ مسجد جاتے ہی ہوں گے. اور مسجد میں صرف نماز کے لیے نہ جائیں، مسجد میں کچھ وقت اور کسی کونے میں بیٹھ کے اللہ کی یاد میں تھوڑا سا وقت گزاریں. یہ میرا خود کا تجربہ بھی ہے اور میں نے اپنے بڑے بزرگوں سے بھی سنا ہے اور ان کے تجربے میں یہ بات آئی ہے کہ جب سکون کہیں نہ ملے تو آپ مسجد جائیے، تھوڑا سا وقت گزاریے، پھر دیکھیے اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو کیسے سکون دیتا ہے. کاروبار کی جو رکاوٹیں ہیں، جیسے بتا رہے ہیں کہ کاروبار بالکل نہیں چل رہا، بہت پریشانیاں ہیں. دیکھیے کاروبار کی اگر رکاوٹیں ہیں تو جیسے کہ میں ہمیشہ سورہ واقعہ کی تلاوت کا ذکر کرتا ہوں. سورہ واقعہ کی تلاوت آپ روزانہ ایک معمول بنا لیجئے. عشاء کی نماز کے بعد سونے سے پہلے سورہ واقعہ کی تلاوت روز کریں. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہے اور صحابہ کرام نے اس پہ عمل کر کے، حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ایک صحابی نے گھر سے واپس لوٹا دیا تھا. وہ کچھ مال لے کر آئے تھے مدد کرنے کے لیے کہ آپ کے لیے میں مال لے کر آیا ہوں، آپ کے گھر میں پریشانی ہے. تو انہوں نے کہا کہ آپ کو اس کی ضرورت دینے کی نہیں ہے، آپ کسی اور غریب میرے بھائی کو دے دیجیے. اللہ تبارک و تعالیٰ کا وہ کلام مقدس سورہ واقعہ میرے پاس ہے اور مجھے پوری امید ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے اس سے جو مدد فرمائے گا. تو اس عقیدے کو، اس کو مان کے رکھیے اور اس پہ چلیے. اللہ تبارک و تعالیٰ پہ بھروسہ بہت بڑی چیز ہوتی ہے، اس کو کبھی مت چھوڑیے. نسرین صاحبہ نے خواب میں ارد کی دال اور مسور کی دال کسی کو دیتے ہوئے دیکھا ہے. اس کی تعبیر، اس کے علاوہ طبیعت ان کی بہت خراب ہے. دیکھیے جو انہوں نے دال وغیرہ کا ذکر کیا، یہ اناج ہے. اناج کا بیسک یہ ہوتا ہے کہ اگر اناج کو خواب میں دیکھا تو اچھا ہوتا ہے، اور ساتھ ہی ساتھ اناج کو کسی کو دینا یہ ایک آپ کے دل کی کیفیت بیان کرتا ہے کہ آپ کے اندر وہ جذبہ ہے کہ آپ لوگوں کی مدد کرتی ہیں، آپ دیتی ہیں، عطا کرتی ہیں. تو آپ دیکھ لیجئے کہ اگر کوئی آس پاس آپ کے رشتہ دار میں یا پڑوس میں کوئی غریب ہے، کوئی محتاج ہے، ضرورت مند ہے، جس کو ضرورت ہو، تو آپ اس بات کی طرف بھی اشارہ ہو سکتا ہے کہ کوئی ضرورت مند ہے، آپ کو اس کی مدد کرنی چاہیے، تو آپ اس کی مدد کرتے ہیں. اور یہ ایک صدقے کی بھی شکل ہے. اور جیسا کہ آپ نے بتایا کہ آپ کو پریشانیاں بھی ہیں، تو صدقہ جو ہے وہی تمام مصیبتوں اور بلاؤں کو دور کرنے والا ہے. خاص طور پہ کاروبار کے اور مرض میں صدقہ بہت کارآمد ہوتا ہے. تو آپ کو جو خواب دکھایا گیا وہ اس بات کی طرف بھی اشارہ ہو سکتا ہے کہ جو آپ کی پریشانیاں، مشکلیں ہیں، آپ صدقہ کر دیجئے، اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی تمام پریشانیوں کو دور کر دے گا. بالکل. امجد بھائی فرمائیے، آپ کا سوال کیا ہے؟ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. اور حضرت کو بھی السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.
اور بہن میرا تھوڑا سا 2-3 سوال ہے سمجھنے ہیں. سوال یہ ہے کہ بچے لوگ کو ذہن کا بہت کمزور ہے. ایک لڑکا جو ہے عظمت علی نام ہے سمجھنے ہیں, اس کے لیے میں تھوڑا سا جاننا چاہتا ہوں کہ کیا کروں, کیا دعا ہے سمجھنے ہیں یا کوئی دوا ہے. ایک بڑی والی لڑکی ہے وہ تھوڑا سا بہت ہلکی دماغ کی ہے, تھوڑا سا سمجھنے اس کے دماغ کے لیے ہم تھوڑا سا سمجھنا چاہتے ہیں میرے بہن. جی تیسرا سوال. تیسرا سوال یہ ہے کہ تھوڑا سا روزی روٹی میں بہت اللہ نے تنگی حال دیے ہوا ہے, بچے لوگ بھی تھوڑا سا یہ ہے سمجھنے ہیں. ٹھیک ہے امجد بھائی, آپ کے سوالات محفوظ ہیں. پہلے تو بچوں کی یادداشت کا یا ذہنی کمزوری کا جو معاملہ ہے اس کے لیے کوئی وظیفہ مولانا صاحب؟ اس کے لیے وظیفہ ہی بتاؤں گا, اور ایک بہت اہم چیز یہ بتانا چاہوں گا. جو بچے بچپن میں کن ذہن جس کو ہم سمجھتے ہیں یا پھر سمجھتے ہیں کہ یہ جلدی چیزوں کو سمجھتا نہیں ہے, تجربہ یہ رہا ہے ہمیشہ, ہم نے بھی دیکھا ہے, کتابوں میں پڑھا بھی ہے کہ وہی بچے آگے چل کے بہت زیادہ کامیاب ہوتے ہیں. تو بچوں کا بچپن میں کن ذہن ہونا یا کم چیزوں کو سمجھنا اس بات کی علامت نہیں ہوتی کہ وہ سمجھدار نہیں ہے یا سمجھیں گے نہیں. یہی شروعاتی دور جو آگے چل کے ایک دم اپوزٹ ظاہر ہوتا ہے. تو اس کو ایک اچھی نشانی مانیے سب سے پہلے, کیونکہ میں خود بھی بچپن میں اس طرح کا تھا, اور ماشاءاللہ آج اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھے بہت ساری نعمتوں سے نوازا ہے. الحمدللہ. تو یہ چیز کو دھیان میں رکھیں کہ بچوں کو کن ذہن سمجھے نہیں. بچپن میں ایسی پریشانیاں ہو سکتی ہیں. ساتھ ہی ساتھ ان کے لیے عمل یہ کر سکتے ہیں کہ سورہ فاتحہ 7 مرتبہ پڑھ کے پانی پہ دم کر کے بچوں کو پلایا کریں اور خود بھی پیا کریں. یہ پہلے آپ کے سکون کا ذریعہ بھی بنے گا. اور جہاں تک کاروبار کی پریشانی کا آپ نے ذکر کیا, تو میں نے پہلے بھی بتایا سورہ واقعہ کی تلاوت کو معمول بنائیں, ساتھ ہی ساتھ صدقہ ضرور کریں. صدقہ ہی آپ کی تمام تر پریشانیوں کا علاج ہو سکتا ہے, اور یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زبان مبارک سے ارشاد فرمایا ہے. تو اس پہ بھروسہ بھی رکھیں. اللہ اور اللہ کے رسول کے کلام پہ بھروسہ رکھ کے کرنا وہ عمل کو کارآمد بنا دیتا ہے, اور اس پہ مدد بھی آتی ہے. اور بھروسہ نہ ہو اور عمل کریں, پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کی خاص نظر عنایت اتنی نہیں ہو پاتی جتنی اس بات پہ ہوتی ہے کہ آپ اس پہ بھروسہ بھی کر رہے ہیں. بالکل صاحب. قمر غازی آباد سے, جی بتائیے قمر بھائی سوال کیا ہے؟ جی السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مجھے یہ پوچھنا تھا کہ جس طرح سے مذہب میں کہتے ہیں کہ 4 شادی کر سکتا ہے مرد, اور کیا تو یہ دوسری شادی بھی جو ہے تبھی کر سکتا ہے کہ عدل کر سکے. بالکل مجھے معلومات ہے. تو یہ کیا آج کل کا انسان عدل کر سکتا ہے؟ عدل کی امید کی جا سکتی ہے, اس سے عدل کی امید کی جا سکتی ہے کیا؟ بالکل. جس طریقے کے ماحول کی آپ بات کر رہے ہیں, آج کا ماحول جس طریقے کا ہے اس میں عدل کا فقدان بہت زیادہ ہے. لیکن اس بات سے بھی انکار نہیں کیا جا سکتا کہ اگر کوئی انسان اپنی سچے دل سے ایمان کی حالت میں چاہے کہ وہ عدل کرے تو وہ عدل کر بھی سکتا ہے. ارادہ ہونا چاہیے عدل کرنے کا. لیکن اگر عدل کرنے کی طاقت نہیں ہے اور اس کو یہ یقین ہے کہ وہ عدل نہیں کر جائے گا, تو اسے شادی دوسری کرنے کی اجازت نہیں ہے. ایک بہن نے سوال کیا تھا کہ بچیوں کی شادی کا مسئلہ درپیش ہے, رشتے آتے ہیں بات نہیں بنتی, اس طرح محلے میں جو ہے وہ کسی کی شادی ہونے والی ہے, خواب میں دیکھا کہ وہ شادی سے انکار کر رہی ہے, تعبیر کیا ہو سکتی ہے؟ دیکھیے, بچیوں کی شادیوں کے مسئلے میں سب سے پہلے تو جو بہت ضروری چیز ہے کہ گھر کا ماحول ایسا بنائیں کہ اس میں کسی سے ناراضگی جو ہو, اور جو ایسے اسباب ہوں کہ باہر خبریں جاتی ہیں کہ ان کے گھر کا ماحول اچھا نہیں ہے, اس وجہ سے بھی شادیاں بہت لوگوں کی ٹوٹ جاتی ہیں. گھر کا اگر ماحول اچھا ہوتا ہے, آپ کے آس پڑوس والے آپ سے خوش ہوتے ہیں, تو لوگ شادیوں کے لیے رشتے بھی بھیجتے ہیں. لیکن گھر کا ماحول اچھا نہیں ہوتا, آس پڑوس والے خوش نہیں ہوتے, تو لوگ پتہ لگاتے ہیں کہ کہاں پہ رشتے اچھے ہیں, تو پتہ لگتا ہے کہ یہاں نہیں, ان کے یہاں ماحول ٹھیک نہیں ہے, تو اس لیے بھی رشتے نہیں رکتے ہیں. ٹھیک ہے, تو اس لیے گھر کا ماحول اچھا بنائیں, سورہ واقعہ کی تلاوت, اور ساتھ ہی ساتھ نماز تہجد کو ایک معمول بنا کر اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کیجیے, کیونکہ یہ ساری چیزیں غیب سے آنے والی ہیں. رشتے اللہ تبارک و تعالیٰ خود چنتا ہے, تو اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہی دعا کرنی ہوگی آپ کو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی لڑکیوں کے لیے, بچیوں کے لیے بہترین رشتے فراہم فرمائیں. ساتھ ہی ساتھ جو خواب کی بات ہے, اس خواب میں آپ نے بتایا کہ کسی پڑوس کی کسی بچی کو دیکھا کہ جو شادی سے انکار کر رہی ہے, تو یہ اس بات کی طرف بھی اشارہ ہو سکتا ہے کہ جو چیزیں ذہن میں ہوتی ہیں
बच्चियों की शादी का जिक्र, वही चीज घूमते हुए किसी न किसी शक्ल में दिखती है। तो आपने पड़ोस में कोई देखा कि वो शादी से इनकार कर रही है, ये आपके घर का मामला भी हो सकता है कि बच्चियां जो है शादी करना चाह रही हैं, उनकी उम्र हो चुकी है लेकिन किसी असबाब की बुनियाद पे शादी नहीं हो पा रही है। तो उस ख्वाब को इससे जोड़े नहीं, बल्कि उसको अपने घर का मामूल समझें और उसको ठीक करने की कोशिश करें और अल्लाह तबारक व तआला से खास दुआ भी करें। अल्लाह तबारक व तआला आपकी बच्चियों की शादी जल्द से जल्द और अच्छे रिश्तों से के जरिए कराए, आमीन इंशाअल्लाह। बाराबंकी से शाहना जी, बताएं बहन। बाकी अल्लाह पाक आप लोगों को जज़ाए खैर दे, मौलाना साहब को भी आमीन आमीन। जी बहन। जी मेरा ये सवाल है कि मेरी अम्मी है, हम 2 बहनें और मेरे भाई 6 और 3 बहनें हैं हम जी। और मेरी भाइयों के ताल्लुक से दुआ करिए कि हमारी अम्मी को मानते हैं, बोलते भी हैं और अच्छे से रख जी, ये भी दुआ करिए कि अच्छे से रखे और हम लोग कोई माने। बेहतर जी मौलाना साहब। और मेरा ये सवाल है कि हमारी अम्मी के लिए दुआ कर दीजिए, मेरे 2 ख्वाब है बाजी। बहन एक ख्वाब ले सकते हैं जी, बताएं जो बहुत अहम ख्वाब है वो बता दीजिए। अम्मी का भी ख्वाब है, मेरी बहन का भी ख्वाब है बाजी, प्लीज सुन लीजिए, कॉल बहुत मुश्किल से लगती है। चलिए बताइए। जी मेरी अम्मी का ये ख्वाब है कि हमारे अब्बू के 5 साल खत्म हो गए और मेरी अम्मी उस दिन ख्वाब में देखी है कि अब्बू आए, हमारी अम्मी को 500 रुपए दिए ने ख्वाब में और आम का ठेला लेके आए और मेरी बड़ी बहन का ख्वाब है कि वही पैसे हमारी अप्पी को भी दिए ने। और मौलाना साहब ये ख्वाब सच भी हो गया, हमारी मदद भी हो गई है। ठीक है, क्या ताबीर हो सकती है मौलाना साहब? जैसा कि बहन ने बताया कि ख्वाब में पैसे देते हुए देखा वाले साहब को जो गुजर चुके हैं और आम दिया, और उन्होंने बताया कि बाद में इनकी कुछ मदद भी होगी, तो इस बात की तरफ इशारा है क्योंकि ये जो ख्वाब में कुछ मिलना होता है यह अच्छी चीज़ की तरफ इशारा करता है। और आप बहन ने खुद ही जो इस बात को बता दिया कि उनको कुछ मदद वगैरह भी मिल गई, तो ये बहुत अच्छी चीज़ है, ख्वाब का देखना अच्छी चीज़ है। लेकिन इस बात का ख्याल ज़रूर करें कि जब भी इस तरह के ख्वाब देखें तो कुछ सदका अपनी तरफ से ज़रूर कर दें, ताकि अल्लाह तबारक व तआला आपके वालिद की जो आपसे गुजर चुके हैं उनकी मग़फ़िरत फरमाए और उनको जन्नत में आला से आला मकाम अता फरमाए। आमीन। रुखसाना साहब फरमाइए, क्या सवाल है बहन? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। वालेकुम अस्सलाम जी। मेरे 3 सवाल हैं। पहला सवाल तो ये है कि मेरी अम्मी जो हैं उनकी गर्दन में लेफ्ट साइड पे एक गांठ है, काफी मोटी है। तो डॉक्टर वगैरह को दिखाया तो वो लोग ऑपरेशन के लिए कह रहे हैं और मेरी अम्मी ऑपरेशन से डर रही हैं। तो हमें मौलाना साहब से कोई इसके लिए वजीफा जानना चाहते हैं कि अल्लाह ताला ऐसे अल्लाह की कोई दुआ से शिफा दे दे। और दूसरा सवाल ये है कि मेरा छोटा बच्चा है, तो मैंने ये सुना है कि जब हम वजू करते हैं और बच्चे ने जैसे लैट्रिन वगैरह कर दी तो हम धोते हैं तो वजू वगैरह जो है वो टूट जाता है। तो इस बारे में भी मेरी रहनुमाई करें कि क्या वाकई इस तरह से वजू में अगर हम की हालत में बच्चों की लैट्रिन धोएंगे तो उससे वजू टूट जाएगा। और तीसरा सवाल ये है कि मेरी शादी को 6 साल हुए हैं और मसले बहुत ज्यादा खराब हो गए शौहर और ससुराल वालों की तरफ से। तो मैंने उस मामले को लेकर इस्तिखारा किया, तो जब पहली बार जो इस्तिखारा किया तो उसमें जो ख्वाब में दिखाई दिया तो उसमें मेरे को किसी ने, मैं शादी में गई हूँ तो मेरे को किसी ने लड्डू दिए हैं। और दूसरी बार जब किया तो उसमें ये दिखाई दिया कि मेरे शौहर जो है वो पूरे नीचे से लेके ऊपर मतलब नीचे तक पूरे लैट्रिन में है सने हुए। और किसी ने मेरे पापा को ये कहा कि आप उसको वहां पर मत भेजना बिल्कुल भी, मेरे शौहर के पास में। बेहतर, पहले हम इस्तिखारे के बारे में जान लें। देखिए, इस्तिखारा जो उन्होंने किया, जिससे पहली बार बताया कि देखा कि लड्डू मिले हैं, तो ये तो अच्छा इशारा है कि हाथ में आपको फल या ऐसी कोई खाने की चीज़ जो मीठी चीज़ होती है ये आती है, ये अच्छी चीज़ की तरफ इशारा है। साथ ही साथ इसमें सबसे ज़रूरी चीज़ ये है कि जब कुछ अलहदगी हो जाती है तो इसमें एक हकम बना लीजिए, एक ऐसे समझदार बुजुर्ग इंसान को बीच में बैठाइए जो मामलात को अच्छे से समझता हो, ताकि वो ये देखे कि आपका वहाँ जाना वापस ठीक है या नहीं है। बहुत मरतबा ऐसा भी होता है कि शौहर कभी ठीक नहीं होते हैं और बच्चियों की ज़िंदगियां बर्बाद हो जाती हैं और वापस जाकर भी वो परेशान ही रहती हैं। तो इनको सबसे पहले ठीक किया जाए, कुछ देर घर पे रुक जाना, ये सब्र करना, ये बेहतर चीज़ होती है, ताकि मामलात को ठीक करके फिर ज़िंदगी को आगे बढ़ाया जाए। जल्दबाजी में कोई फैसला लेना ये बेहतर नहीं होता है। लोगों को बीच में हायल किया जाए। माशरा और सोसाइटी इसीलिए बनाई गई है ताकि कोई जब आपकी दुनियावी मामलात हों तो लोगों से राय मशवरा करके उसको हल किया जाए। जी, वज़ू टूट जाता है क्या? बच्चों का जो देखिए, बच्चों का पिलाने से वजू जो टूटता नहीं है, आपको साबुन वगैरह से अच्छे से हाथ पैर वगैरह धो लेने हैं, लेकिन उससे वजू नहीं टूटता। गर्दन की गांठ के लिए कोई दुआ?
देखिए गर्दन की गांठ के लिए जैसा कि बहन ने बताया कि उनको कान के पास कुछ इस तरह का मर्ज है और वो ऑपरेशन डॉक्टर ने कहा है और वो करवाना नहीं चाहती हैं। देखिए हर मर्ज के लिए दवा होती है, जैसा कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, और जो उसके खास तबीब और डॉक्टर होते हैं जो मशवरा देते हैं उस मशवरे पे भी अमल करना ज़रूरी है। दवाएं ज़रूरी हैं, बनाई गई हैं, उनका अमल वही है कि वो उस मर्ज को दूर करते हैं। साथ ही साथ अगर आप दुआ करती हैं, दुआ बेहतर, अल्लाह तबारक व तआला आपकी मुरादों को इस तरह पूरी कर सकता है कि सख्त से सख्त मर्ज भी आपका जो है एक वक्त में ख़त्म हो सकता है अल्लाह के रहम से, इसके करम से। तो अगर आप दुआ के लिए अगर आप अमल कर सकती हैं तो तहज्जुद की नमाज़ पढ़ें, और तहज्जुद की नमाज़ पढ़ने के बाद थोड़ा सा पानी लें, पानी को पर जो है ला फीहा गौलुम वला हुम अनहा युनज़फून पढ़ के 3 मरतबा पानी पे दम करके खुद पिए, और थोड़ा सा पानी का कतरा हाथ में लेकर जहाँ पे मर्ज है वहाँ पे थोड़ा सा लगा भी लिया करें। अल्लाह तबारक व तआला से हम दुआ करते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला आपकी वालिदा या जो मरीज़ा हैं उनको बिना ऑपरेशन के शिफाए कुल्ली आजिल अता फरमाए। आमीन आमीन। जम्मू से मारिया। जी मारिया। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी मेरा सवाल था, कोई बोलता है दुआत पढ़ना चाहिए, कोई बोलता है दुआत पढ़ना चाहिए, तो हमें दुआत पढ़ना चाहिए कि दुआत पढ़ना चाहिए? बहुत प्यारा सवाल है और बहुत मासूमाना सवाल है। जी जी। दरअसल ये लफ्ज़ जो दुआद है, जैसा कि बहन जो प्रोनाउंसिएशन दुआद का, असल में उसमें वाव नहीं है। हर जगह की अपनी सकाफत, अपने अल्फाज की अदायगी का तरीका होता है। अगर आप अरब में जाएंगी उसको दौद पढ़ेंगे, दौद, लेकिन हिंदुस्तान में आमतौर पे और जो एशिया हमारा आसपास का पाकिस्तान बांग्लादेश, इसको लोग ज़ाद पढ़ते हैं, तो ये दरअसल सही नहीं है। उर्दू में लफ्ज़ में इस्तेमाल किया जाता है। उर्दू में आप किसी को कहते हैं ज़र्ब लगाई, वो असल में दर्ब है, लेकिन ज़र्ब बोलते हैं, तो उर्दू में इस्तेमाल में चल जाएगा। लेकिन कुरान मुक़द्दस पढ़ रही हैं आप या इस तरह की, तो उसमें दाद पढ़ें, वही ज़्यादा सही है। बिल्कुल वैसा, बहुत अच्छा सवाल था। इसी तरह जिस तरह दाद की बात हुई तो साद, उसे भी बहुत सारे लोग उसको स्वाद बोलते हैं। हाँ। तो वो स्वाद, वो हिंदी वाला स्वाद हो जाता है, कुछ खाना पीना। हाँ। तो वो स्वाद नहीं था, स्वाद होता है। स्वाद होता है। बहुत शुक्रिया मारिया, खुश रहिए, सलामत रहिए बेटा। जी शकील बताएं सवाल क्या है? शकील भाई हमें सुन पा रहे हैं? हाँ जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी इमाम साहब को भी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। हजरत मैं ये कह रहा हूँ, जो आप जो कह रहे थे दुआ के लिए, तो वो कौन सा सूरह है वो मेरे को समझ में नहीं आया। जैसे अलहम्दुलिल्लाह का जो है, कौन सा सूरह बकरा जो है वो कह रहा है। दुआ किस मकसद से शकील भाई? यही दुकान है, दुकान के बरकत तो के लिए अल्लाह ताला खैर बरकत दे। वाकई लोग बहुत परेशान हैं मुख्तलिफ मामलात में। दुआ के लिए इन्होंने कहा है कि दुआ कौन सी पढ़नी है, या सूरज जिसका सूरज जो कुरान मुक़द्दस की मैंने सूरह वाक़िया बताई आपको, सूरह वाक़िया की तिलावत करें। सूरह आप कुरान मुक़द्दस खोलेंगे तो आपको साइड में सारी चीज़ें दिख भी जाती हैं, आजकल उसमें फहरिस्त भी होती है, ठीक है, तो उसको पढ़ें। और साथ ही साथ सबसे ज़रूरी चीज़ ये है कि घर का माहौल ठीक रखें, नाराज़गी ना रखें दूसरों से, सब कलिश और दिल में कीना हसद वगैरह ना रखें। ये सारी चीज़ें जो आपके तमाम अमाल को बेकार कर देती हैं। आपकी नमाजें बेकार हो जाती हैं, आपके सदक़े बेकार हो जाते हैं। कीना हसद को दूर कीजिए, अपने दिल में माफ़ी का जज्बा रखिए। माफ़ी मांगने का भी गलती हो जाए अगर, और दूसरों को माफ़ी देने का भी। इंसान अपनी हज़ारों गलतियों पे माफ़ी की उम्मीद तो रखता है, लेकिन किसी को की छोटी सी गलती पे माफ़ी देने की जो है ना, उसके अंदर वो ताकत नहीं रखता। तो ये चीज़ें जो है ना, यही इबादत का जो है एक मग़ज़ होती हैं, कि यही आपके दिलों में जो रहम पैदा करती हैं, आपकी इबादत में मग़ज़ पैदा करती हैं, उसमें जान पैदा करती हैं। तो इसको बाकी रखिए। अल्लाह तबारक व तआला आपकी तमाम मुरादों को पूरी फरमाएगा। माफ़ी पे याद आ गया वो वाक़या इस दौरान कि हमारे पास कॉल्स नहीं है। एक शख्स था जो बाजार में बैठा हुआ रो रहा था। एक साहब उधर से गुजरे, बोले क्या बात है, क्यों रो रहे हो? तो कहने लगा कि अल्लाह ताला तो मान रहा है, ये नहीं मान रहे, बहुत मना रहा हूँ, बहुत मना रहा हूँ कि अभी भी वक्त है, तौबा कर लो, पलट आओ गुनाहों की ज़िंदगी से। तो अल्लाह तो मानता है, ये नहीं मानते। अगले दिन वही शख्स बैठा हुआ कब्रिस्तान में रो रहा था। कहा कि तुम्हारा मामला अजीब है, कल बाजार में बैठे रो रहे थे, आज कब्रिस्तान में बैठे रो रहे हो। तो उसने कहा कि आज ये तो मान रहे हैं, अल्लाह ताला नहीं मान रहा। तो इससे पहले कि वो वक्त आ जाए मौलाना साहब कि हम अल्लाह ताला को मनाएं, अल्लाह ताला से रो रो कर फरियाद करें, गिड़गिड़ाएं, और हमारा रब ये कहे कि अब मैं बेनियाज हूँ, मुझे तुम्हारी माफ़ी तलाफ़ी की या तुम्हारी इस मिन्नत और आहुजारी की कोई ज़रूरत नहीं है,
بہتر ہو کہ ہم اپنے معاملات کو، اپنے اعمال کو سدھار لیں، بہتر بنا لیں، آنے والے کل کے لیے آج کو سنوار لیں۔ بہت بہت شکریہ اسٹوڈیو میں تشریف آوری کے لیے، ناظرین کی رہنمائی کے لیے۔ تو سالار بھائی، آپ کا سوال ہم نے محفوظ رکھا ہے کل کے لیے انشاءاللہ بہت خوبصورت عنوان کے ساتھ آپ کے سوال کو کل مولانا صاحب کی موجودگی میں گفتگو کا ذریعہ بنائیں گے، رہنمائی کا ذریعہ بنائیں گے۔ بہت بہت شکریہ آج اسٹوڈیو میں تشریف آوری کے لیے۔ تو ناظرین، کل تک کے لیے اجازت لیتے ہیں، کچھ کل ملتے ہیں انشاءاللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔